अस्सलाम वालेकुम। मैं पंजाब जुडिशल एकेडमी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल की तौर से आपसे बात कर रही हूँ। आई हैव बिन पार्टिसिपेंट ऑफ 7 days ट्रेनिंग प्रोग्राम जो कि रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स की एनालिसिस के बारे में था। आई वुड से कि माय एक्सपीरियंस हैव बिन वेरी एनरिचिंग और ये बड़ा प्रैक्टिकल रहा और ना सिर्फ जो कोर्स कंटेंट था दैट वाज वेरी रेलिवेंट एंड टू द पॉइंट, बल्कि जो रिसोर्स पर्सन्स का वे ऑफ कन्वेइंग देयर टॉपिक और हम तक पहुंचाने का तरीका था वो बहुत प्रैक्टिकल और बहुत इंगेजिंग था। ये बहुत मुफीद ट्रेनिंग है। इसमें जो रिसोर्स पर्सन्स हैं वो बड़े कॉम्पिटेंट और अपने महारत रखते हैं, तो उन्होंने हमें प्रैक्टिकली बताया कि किस तरह रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स जनरेट होते हैं और हाउ इट विल बी फ्रूटफुल इन आवर जुडिशल career. It was very structured program. I felt very confident and I am sure that it will help me a lot in applying the knowledge I have just learned while reading the documents, revenue documents, different kinds of revenue documents while being in my practical field. इस दफ़ा जो रिसोर्स पर्सन आए हैं उन्होंने इस 1 week की ट्रेनिंग में हमको पूरी तरह गाइड किया है रेवेन्यू के डॉक्यूमेंट से, ना सिर्फ मौजूदा और वो हिस्ट्री बेस्ड भी थे। हिस्ट्री बेस्ड से मुराद ये है कि माजी से कब से ये निज़ाम शुरू हुआ रेवेन्यूज़ का और आज तक इसमें क्या क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, इस पे हमको अच्छी तरह गाइड किया गया और हमें प्रॉपर जो है वो ट्रेन किया गया। This training is being delivered by former revenue officers who are very skilled and has proved as very beneficial for us. It provides practical knowledge relating to inheritance, proceedings, mutations, as well as revenue record analysis. ये तरबीती कोर्स रेवेन्यू दस्तावेज़ात के तज़िये और उनके साथ साथ वरासती मसाइल और शरई हसस के तयन के बारे में जानने का एक बेहतरीन मौका साबित हुई। अब इस ट्रेनिंग के बाद मैं अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियाँ ऐसे तरीके से सर अंजाम दे सकूँगा। इनहेरिटेंस से मुतल्लिक़ जो इश्यूज़ थे इस पर हमें इतना अबूर इस तरह से हासिल नहीं था जो हमें अब इतने अच्छे जो रिसोर्स पर्सन्स हैं और उनका इतनी ग्रिप है अपने टॉपिक से कि वो हमें उससे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली जो टर्म्स हैं, जो रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी एप्रिसिएशन जो है उस वाले से हमें बहुत से न्यू होराइज़न उसमें हमें मिला है और जो हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हुए हैं बहुत सारे। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। रिसोर्स पर्सन जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो इंटेलेक्चुअल हैं और उनको इस अपने सब्जेक्ट पे बड़ा अबूर हासिल है और हमने इस ट्रेनिंग सेशन में रेवेन्यू के बारे में, उसके बेसिक डॉक्यूमेंट्स के बारे में जो चीज़ें हमें शायद नहीं पता थी वो हमें पता चली हैं और ये जो ट्रेनिंग इन्होंने शेड्यूल की है ये पहली दफ़ा एकेडमी ने इतना प्रैक्टिकल अप्रोच से ये काम शुरू किया है जो यकीनन जो है वो हमारी स्किल डेवलपमेंट में और हमारे जो कोर्ट वर्क में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। हम जो फील्ड में कन्फ्रंट करते हैं सिविल की प्रपोजिशंस पर्टिकुलरली रिलेटिंग टू एग्रीकल्चर लैंड और आबादी दे और विलेज एट्सेट्रा, तो अब पता चला है कि बंदोबस्त क्या होता है, इस्तेमाल क्या होता है, रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स के बारे में पता चला है उनके कि किस तरह प्रिपेयर होते हैं और ये चीज़ें पहले नहीं थी। इस ट्रेनिंग से हमें डॉक्यूमेंट्स को एक तो पढ़ना सिखाया गया है, दूसरा हमें ये पता चला है कि अगर कोई फ्रॉड अलेज किया गया है किसी ट्रांजैक्शन में या इनहेरिटेंस मैटर में तो उसको फाइंड आउट कैसे करना है। एक तो वो हम डॉक्यूमेंट्स को रीड कैसे कर सकते हैं और दूसरा मेन इंतकाल के अलावा पैरेलल कौन से रजिस्टर्स हैं और कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो प्रिपेयर होने लाजमी हैं और उनको हम बुला के चेक करके एक्चुअल फ्रॉड जो है ना वो पकड़ सकते हैं। और दूसरी एक और बहुत अच्छी चीज़ जो हमें बताई गई है वो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी से रिलेटेड है कि गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज़ में जो स्कीम्स आती हैं उनमें प्रोप्राइटरी राइट्स देने का सिविल कोड का कहाँ तक इख्तियार है और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का कहाँ तक इख्तियार है। थैंक्स टू पंजाब जुडिशल एकेडमी की टीम, मैं उनको कंग्रेचुलेट करूँगा कि उन्होंने हमारे लिए एक बड़ा ही अच्छा टॉपिक चुना
یہ جو ٹاپک تھا یہ قرآنک شیئرز کے حوالے سے، حصص کے حوالے سے ہمیں بہت پرابلمز آتی تھی. خاص طور پہ ہمارے جو مرڈر کیسز تھے، جب ان میں دیت کا معاملہ آتا تھا تو لسٹ آف لیگل ایئرز آتی تھی. اس میں ہمیں بڑی پرابلم ہوتی تھی کہ وہ تمام جو ہے ریلیٹیوز کے نام لکھ کر بھیج دیتے تھے. تو اب یہ ہوا ہے کہ ہمیں جو اس طریقے سے یہ ہمیں پڑھایا گیا ہے، ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ ہم بہت اچھے طریقے سے اب اس لسٹ میں سے ریلیٹیوز کی ہم لیگل ایئرز کو نکال کے اور ان کا اچھے طریقے سے ہم اب جو ہے وہ شیئرز بنا سکتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ رول آف انکریز کیا ہے، رول آف رد کیا ہے، کس کو ایکسکلوڈ کرنا ہے اور کس کو انکلوڈ کرنا ہے. جو کورس ڈیزائن کیا گیا ہے اور اس کورس کے حوالے سے جس ریسورس پرسن کا انتخاب کیا گیا ہے، یہ دونوں سٹیپ یقیناً قابل ستائش ہیں. جو ریسورس پرسن کا انتخاب کیا گیا ہے جناب سلیم رضا گیلانی صاحب کا، وہ ان کی بلا شبہ ان تمام ریونیو ریکارڈ کے حوالے سے ایک بہت اچھی گرپ ہے، اچھی نو ہاؤ ہے. تو ان کا سکھانے کا انداز، پڑھانے کا انداز اور ان کے بڑی پیشنس کے ساتھ سوالات کے جواب دینے کا وہ سارے سٹائل ان کا بہت خوبصورت رہا، اور یہ کورس ہمارے لیے یقیناً بہت کنڈیوسو رہا. بڑا اچھا ماحول ملا، اور سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ریلیکس ماحول میں انہوں نے ایک ایک چیز کو پریکٹیکل پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے سمجھایا. یہ وہ چیزیں ہیں جو سروس کے شروع میں جو ہمارے جب سول ججز آتے ہیں تو وہاں سے ان کو سٹارٹ لینا چاہیے. لیکن یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ اس مرحلے پہ یہ پروگرام شروع کیا گیا. اس کے لیے ہم چیف جسٹس صاحبہ، ہمارے ڈی جی صاحب ہیں، یہ ہمارے لیے یہ بھی ایک بڑی خوش آئند بات ہے کہ وہ ہماری ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں سے آئے اور انہوں نے اس چیز کو ریئلائز کیا اور ہمیں یہ موقع فراہم کیا. During these 6 days, our first session was regarding the Quranic message, which was delivered by the Sardar Ahmed Naeem, Honorable DG Punjab Judicial Academy. Certainly, the way he delivered the message of Quran is unique, praiseworthy, and meritorious. We learnt a lot from the message of the Quran. ان کو سمجھانے کے لیے اکیڈمی نے اس دفعہ جو ہمارے ریسورس پرسن کا انتخاب کیا وہ تھے فارمر لا آفیسر جو اپنی فیلڈ کے بہت ماہر تھے، اور انہوں نے بڑے احسن طریقے سے ہمیں پریکٹیکلی وہ سارے کے سارے ڈاکومنٹس بتائے، ان کو سمجھنے کا طریقہ کار بتایا، جس کی وجہ سے ہمیں آئندہ فیلڈ میں ان ڈاکومنٹس کو سمجھنے اور ان کے مطابق فیصلہ کرنے میں بڑی آسانی ہوگی. I must say that the topic is very broad and very much relevant to our day-to-day court proceedings. The approach of the resource persons is very practical and updated. Surely when we will return to our court, it will definitely help us and improve us in reading and appreciating the documents in the true letter and spirit. Source person انہوں نے بلائے ہیں، ان کا ٹیچنگ میتھڈولوجی یا ان کی اپروچ بڑی پریکٹیکل ہے، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے فیلڈ میں کام کیا ہے اور فل ایکسپیرینس کے ساتھ آئے ہیں، اور وہ ساتھ ریلیونٹ رجسٹرز بھی لے کر آئے ہیں جو انہوں نے پریکٹیکل ہمیں دکھائے اور ہمیں سمجھایا ون بائی ون کر کے. میں سمجھتا ہوں کہ اب جب ہم دوبارہ کورس میں جائیں گے یہی پریکٹیکل اپروچ لے کے تو ہم زیادہ بہتر فیصلے کر سکیں گے. میری بہت زیادہ کلیئرٹی ہوئی ہے ان ٹرمز میں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایز اے جج ہماری اتنی ٹیکنیکل اور ہم ڈیپ نہیں جاتے ٹرمز میں ایز پر دی ریونیو ٹرمز آر کنسرن. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زبردست ٹریننگ تھی. اینڈ سیکنڈلی دا پرپز آف دی ٹریننگ آلویز آپ کو ایک آپ کے کولیگس ہیں جو آپ کے ان سے بھی میٹ اپ ہو جاتا ہے اور چینج ہو جاتا ہے جو آپ کی روزمرہ کی جو آپ کا شیڈیول ہے، آپ کی کورٹ گھر اینڈ آل دیٹ. اس کا ایک بہت ہی خوبصورت پہلو جو ہے وہ قرآنک میسیج ہے، جس میں دن کے آغاز میں ہی کلاسز سے قبل قرآنک میسیج جو ہے اس سے آغاز کیا جاتا ہے، جس میں بہت ہی خوبصورت انداز میں فہم القرآن یعنی کہ قرآن پاک کی جو بھی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے اس کا مفہوم بیان کیا جاتا ہے، جو کہ ہماری روح کی پاکیزگی کا بھی سبب ہے اور رشد ہدایت بھی ہے. اس کورس میں جس سے نہ صرف ہمارے علم میں اضافہ ہوا، بلکہ اس کورس کے ذریعے ہمیں ان ریونیو کے ان دستاویزات کو دیکھنے کا، سمجھنے کا اور پرکھنے کا موقع ملا جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پہلے نہیں ملا، اور اس سے ہماری جو بطور جج ہمارے جو فرائض ادا کرتے ہیں ہم اس میں بہت ہی آسانی ہوگی، اور یہ تربیتی کورس بہت مدد اور معاون ثابت ہوگا.
रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स को सीखा, ये प्रिपेयर्ड कैसे होता है, म्यूटेशंस कैसे होता है, और इसको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट से हमने देखा और इन ट्रू सेंस समझा, जो कि इससे पहले हमने इस तरह से ना उसको कभी डॉक्यूमेंट्स को देखा था ना समझा था, और इससे हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे मिले हैं, जिससे हम प्रैक्टिकल में जाके उसको अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। RL1, RL2, उनकी अहमियत, उनका इस्तेमाल, ये तमाम चीज़ें हमें जो बताई जा रही हैं, ये हमारे इल्म को ताज़ा करने के लिए हैं। इसका बहुत सारा फ़ायदा हुआ है और फ़ायदा होता रहेगा। इल्म बांटने से कम नहीं होता, ज़्यादा होता है। पंजाब जुडिशल एकेडमी के चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।